माना कि मोहब्बत के सफर में हर काम में 100 मुश्किल है, लेकिन ये सफर आसान भी है अगर साथ तुम्हारा हो जाए। उसने जब चाहा है, उसने ये मेराज रब करीम ने चाहा, रब करीम ने चाहा। क्या खूबसूरत लफ्ज है उस रवायत के कि हजरत जिब्रील ने आके कहा अल्लाह करे आप इसका मजा लें। कहा महबूब चलिए, रब करीम आपसे मिलना चाहता है। आप कभी इसका जायका तो लेना, आप कभी इसका खुदा क्या आला हज़रत फाज़िल बरेलवी ने कहा था, खुदा की रजा चाहते हैं दो आलम और खुदा चाहता है रज़ाए मोहम्मद। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मिराज अल्लाह ने फरमाया सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दी, पाक है वो ज़ात जिसने अपने बंदा खास को सैर कराई। और फिर यहाँ ये भी देखिए बेअब्दी, बंदा खास को सैर कराई। नबी पाक अलैहिस्सलाम का तज़किरा अलक़ाबात के साथ मुक़द्दस सिफाती नामों के साथ कुरान पाक में जगह जगह मौजूद है, लेकिन यहाँ फरमाया अब्दी, बंदा खास को सैर कराई। और वाक़या मिराज में आपको ये लफ्ज़ जगह जगह मिलेगा, फ़अौहा इला अब्दिही मा औहा, हमने वही की किससे, अपने बंदा खास से, और जो भी की जो चाहा की। ये जो अब्दियत है ना, अब्दियत, खुदा का बंदा होना ये बड़ी शान वाली बात है। इस तारुफ का हुस्न अहले तसव्वुफ जो बार बार कहते हैं, हज़रत अबुल हसन फरमाया करते थे जन्नत की सारी नेमतों पर मैं कुर्बान, लेकिन फरमाते थे मज़ा तो तब आएगा जब रब कहेगा ना वो मेरे बंदे आ जा। ये जो जायका, ये जो लुत्फ है ना, ये जो हुस्न है, ये जो मकाम है, आप देखिए नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया मुझे मेरे रब ने इख्तियार दिया, मैं चाहूँ तो नबी और बादशाह बन जाऊँ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने हुक्मरानी भी अता फरमाई और आपको नबूवत भी अता फरमाई। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र के हुक्मरान भी बने, नबी भी हैं। मुझे इख्तियार दिया गया, मैं चाहूँ तो नबी और बादशाह बन जाऊँ और चाहूँ तो अल्लाह का बंदा और नबी बन जाऊँ। तो महबूब फरमाते हैं मैंने अर्ज़ की मालिक मैं तेरा बंदा और रसूल बनना चाहता हूँ। ये जो मकाम है ना, इसका हुस्न मुलाहिजा करें। वो जो सैयद आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने पूछा ना, सही मुस्लिम में मौजूद है, अर्ज़ की या रसूल अल्लाह आप तो सारी रात इबादत के लिए खड़े रहते, आपके तो मुकद्दस कदमों में वरम आ जाता है, आप तो इतनी मुशक्कत करते हैं, हालांकि अल्लाह तबारक व तआला आपके सदके अगले पिछलों को माफ फरमाएगा। महबूब आप इतनी, तो वहां भी फरमाया अफला अकूना अब्दन शुकूरा, अब्दन शुकूरा। कहा आयशा तुमने बताया है ना कि अल्लाह के मुझ पर कितना इनाम है, तो फिर रब का शुक्र गुजार बंदा ना बनूं, शुक्र गुजार बंदा ना बनूं, शुक्र गुजार। ये जो बंदगी है इसी बंदगी को मेराज है, इसीलिए हुजूर ने फरमाया नमाज मोमिन की मेराज है। सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दी। फिर देखिए पूरे मेराज में नमाज, पूरे मेराज शरीफ में हुजूर यहाँ से गए मस्जिद हराम से तो नमाज पढ़ के गए, मस्जिद अक्सा गए तो जाके नमाज ही पढ़ाई। हुजूर फरमाते हैं बैतुल मामूर पे गया तो फरिश्तों को भी नमाज पढ़ाई। रास्ते में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को देखा तो कब्र में नमाज पढ़ रहे थे, और हुजूर वापस आए तो नमाज लेके वापस आए। ये बंदगी का मकाम साथ साथ चलता रहा। और फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब मैं मस्जिद अक्सा में पहुंचा तो तमाम अंबिया मौजूद हैं। मेरा बाजू थाम के हजरत जिब्रील अमीन ने मुझे मुसल्ला इमामत पे खड़ा किया। अगर हजरत जिब्रील अमीन बाजू थाम के हुजूर को मुसल्ला इमामत पे खड़ा करें तो किसी को इतराज नहीं, तो अगर नबी पाक बाजू थाम के अबू बकर सिद्दीक को मुसल्ला इमामत पे खड़ा करें फिर उसमें परेशानी क्या है? हुक्म दो अबू बकर को, हुक्म दिया जाए अबू बकर सिद्दीक को कि वो लोगों को नमाज पढ़ाए। और एक दफा नहीं 3 दफा कहा रसूल करीम, हुक्म दिया जाए अबू बकर को, कहा जाए कि वो लोगों को नमाज पढ़ाए। तमाम अंबिया ने हुजूर के पीछे नमाज पढ़ी। ये बातें चूंकि रोज होती हैं हमारे यहाँ तो हम उस पर उस तरह से गौर नहीं करते। नबी करीम नबियों के इमाम है, और इस उम्मत के बारे में फरमाया कुंतुम खैरा उम्मतिन, तुम बेहतरीन उम्मत हो। ये जो रोब तारी होता है ना हमारे ऊपर काफिरों का, ये जो बड़े परेशान हो जाते हैं ना लोग कि ओहो वहां से वफ्द आ गया तो अल्लाह जाने क्या बनेगा,
یہ جو بڑی مثالیں دی جاتی ہیں نا، امت روب کا شکار نہیں ہوتی کبھی بھی۔ کمزوری آ جاتی ہے، غریبی آ جاتی ہے، حالات کا اتار چڑھاؤ آ جاتا ہے، لیکن یہ جو ہم روب کا شکار ہوتے ہیں نا بہت زیادہ، یہ مومن کی شان نہیں، یہ مومن کا مقام نہیں۔ مومن کے پاس ایک نعمت اتنی بڑی ہے جو کسی کے پاس نہیں، اور وہ ہے ایمان کی نعمت۔ اور ایک بات اور یاد رکھیے گا، روب جو ہوتا ہے نا وہ کپڑوں کا اور گھر مکان کا نہیں ہوتا، روب تو کردار کا ہوتا ہے۔ بندے نے بڑا مال اور بڑی گاڑی اور بڑی کار کوٹھی ہو، پیسہ کرپشن کا ہو، تو چھوٹا آدمی بھی دروازے پہ کھڑا ہو کے کیا نہیں دیتا، اس کے پیسے 2 نمبر ہیں۔ اور چھوٹی سی سادی سی ٹیبل پہ بندہ بیٹھا ہو، چھوٹا سا آفیسر ہو، ٹیبل بھی ٹوٹا ہوا ہو، تو جو بندہ اس کے پاس جاتا ہے نا وہ دروازے پہ کھڑا ہو کے کہہ رہا ہوتا ہے یار بندہ بڑا کھرا ہے، نہ سفارش سنتا ہے نہ پیسے پکڑتا ہے۔ لوگ چیزوں کو، وہ ہمارے حاجی صادق صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے لوگ ملنے آتے تھے تو بڑی پجاروں سے پیر صاحب اترتے تھے، بڑی ساری پجاروں سے، لاؤ لشکر ہوتا تھا، لیکن وہ آنے سے پہلے چین والی گھڑی اتارتے، پھر وہ اپنے بٹن بند کرتے، پھر اپنی داڑھی دیکھتے۔ بندہ وہ تھا جس کے پاس کوئی گاڑی نہیں تھی، رکشے پہ سفر ہوتا تھا۔ تو پھر سمجھ آتی تھی کہ روب کپڑوں کا نہیں ہوتا، روب تو کردار کا ہوتا ہے۔ آپ کے کردار میں کتنی طاقت ہے، روب کا شکار نہ ہو۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں امامت کرنے کا کہا ہے، اس امت نے امامت کرنی ہے لوگوں کی۔ ہم تو آج تک لوگوں سے نماز کا، داڑھی کا، روزے کا وعدہ لے رہے ہیں، حالانکہ ان کے ذمے لگایا گیا تھا کہ اب تم آگے بڑھو، تم لوگوں کو پیغام دین دو، نکلو۔ اقبال کہتے ہیں وقت فرصت ہے کہاں، کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے۔ بھی تو تم نے بڑا کچھ کرنا تھا، تم نے آگے بڑھنا تھا، تم نے لوگوں میں خیر بانٹنی تھی، تم نے جذبات کا اظہار کرنا تھا۔ تو واقعہ معراج امت کو سبق دیتا ہے کہ تم تھوڑا سا نا، وہ بندہ وہ کامیاب ہوتا ہے جو تھوڑی اپنے آپ کو پہچان نہیں جاتا، جو تھوڑا سا سمجھ نہیں جاتا کہ مثلا میں ایک گلی سے نا جوان گزرا کرتا تھا، تو میری والدہ بیمار تھی تو وہ پریشان ہوتی تھی، اس نے نا موٹر سائیکل پہ نا ہارن بڑا سخت لگایا ہوا تھا، تو ہارن بجاتا تو اماں جی کو تکلیف ہوتی۔ ایک دو دفعہ اسے کہا تو لیکن وہ اکلوتا بیٹا تھا، ماں باپ کا بات نہیں مانتا تھا، بلکہ بحث ہوتی تھی، لڑائی ہوتی تھی، خاموش ہو گئے لوگ، بہت سارے لوگ پریشان تھے۔ پھر ایک دن وہ گزرا، 2 دن گزرا، 4 دن گزرا، تو اب ٹھیک تھا۔ تو اماں جی مجھے کہنے لگی، انہوں پوچھا کی ہویا سو، یہ بھی مسئلہ ہوتا ہے نا۔ میں نے نا مسجد میں اونچا نہیں ہنستے جی، میں نے اس کو نا کھڑا کر لیا، میں نے کہا بھائی خیر ہے؟ تو کہنے لگا میرے گھر میں بیٹی پیدا ہوئی ہے۔ تو میری اماں نے کہا سیانا بن جا، جڑے باپ ہو جان وہ یہ حرکتیں نہیں کرتے۔ بندہ اگر پہچان جائے نا کہ میں کیا ہوں اور مجھے سمجھنا چاہیے کہ میں کیا ہوں، وہ کبھی اپنے معاملات کو دیکھے نا، مسلمان جب یہ سمجھ جائے نا میں مومن ہوں، میں مسلمان ہوں، میں رسول اللہ کا غلام ہوں، میں تو وہ ہوں کہ میں نیت کر لوں نیکی کی تو اللہ اجر عطا کر دیتا ہے، میں تو وہ ہوں جس کا چہرہ چمکے گا قیامت کے دن۔